अस्सलाम वालेकुम साईं जी। वालेकुम हम अस्सलाम। आपको वेलकम कहते हैं, खुशामदीद कहते हैं। शुक्रिया मेरा सरकार आपसे ये एक सवाल है जी। और मैं जानना चाहता हूँ कि आज के दौर में फी ज़माना इंसान के पास सारी सहूलियात होने के बावजूद इंसान की ज़िंदगी और सुकून और इत्मीनान नहीं है, इसकी क्या वजह है? जी, बहुत बेहद शुक्रिया आप लोगों का। और आपने बहुत खूबसूरत सवाल को फ्रेम किया है। ये एक बहुत बड़ा फी ज़माना एक अलमिया है हमारे दरमियान। तो इसके पीछे बहुत सारी वजूहात शामिल हैं, जिनमें आज चंद वजहों के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे कि आज के इंसान के पास हर तरह की फैसिलिटीज़ और सहूलियात का मुयस्सर और मुहैया होना, और अदर दिन ये है कि उसके पास पीस नहीं है, इत्मीनान कल्ब नहीं है, पुरसकून उसकी ज़िंदगी क्यों नहीं है। जबकि हमने शायद कहीं ना कहीं ये अज्यूम किया हुआ है कि लाइफ में जो इत्मीनान और सुकून है वो सहूलियात के ऊपर मबनी है। जो जितना ज़्यादा आसूदा है उसके पास उतना ही ज़्यादा सुकून है। हालांकि ये बात बिल्कुल सरीहन गलत है। आप देखें कि मैं जिस जगह पे बैठा हुआ हूँ नाजरीन, और ये बेसिकली एक बड़ी स्पिरिचुअल हस्ती के साथ मंसूब जगह है, और ये मुकाम है शक्कर ओजला। और यहाँ पर बहुत मशहूर ज़माना किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शक्कर सरकार की मेडिटेशन चैम्बर चिल्लागाह इधर मौजूद है, और उससे मुल्हिका ही मैं एक बहुत से सादा से और कच्चे से घर में मैं बैठा हुआ हूँ, जो कि एक सादा से लोगों की रहने का बूदोबाश का एक ज़रिया मुआश और ज़रिया रहन सहन है। मैं इस कैफियत को बयान करने से कासर हूँ कि आज का इंसान हर तरह की सहूलियात को मुयस्सर करके उस कल्बी सुकून से दूर है। उसकी वजह यह है कि हम अपनी इस कायनात में आने के बाद जो जदोजहद है, उसके जो सहूलियात हमें मुयस्सर थी, तो वो हमारी रहन सहन, हमारा गुजरान, हमारे बूदोबाश्त, हमारा खाना पीना, हमारा ओढ़ना बिछोड़ना किस तरह का था। ये जो कंस्ट्रक्शन या जिस हुजरे को आप देख रहे हैं, यहाँ पर एक फैमिली मुकीम है। तो ज़रूरियात और तकलीफ़ और मसाइल आज के इंसान के भी वही हैं जो कि एक सहूलत याफ्ता इंसान के पास जो मसाइल दरकार हैं, उसी तरह के मसाइल और परेशानियाँ इस कच्चे हुजरे में रहने वाले लोगों के भी पास होंगी। बस फ़र्क सिर्फ इतना सा है कि उनको रात को कोई नींद की गोली नहीं लेनी पड़ती, उनको रात को कुछ मेडिसन या दवाइयात का इस्तेमाल नहीं करना पड़ता। एक पुरसकून नींद लेते हैं वो लोग, और सुबह उठते ही सूरज तुलू होने के साथ अपनी फ़िक्र मुआश की उलझनों में वो मसरूफ़ हो जाते हैं। फी ज़माना हालात वाक़यात में हमें उन लोगों की ज़िंदगी का मुताला करना पड़ेगा कि जिन्होंने लाइफ में ऐसे अनमिट नकूज छोड़े हैं, अपने बाद आने वाले इंसानों के लिए ऐसा पैगाम छोड़ा है कि ज़िंदगी को पुरसकून कैसे बनाया जा सकता है। ज़िंदगी का और सुकून का ताल्लुक़ आपके मन के साथ है। अगर आपका मन रसिया हुआ है, मन रसिया है आपका उस सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ, तो ज़हरी मुश्किलात और परेशानियाँ आपका घेराव नहीं कर सकती। उसके लिए हम उन पुरसकून हस्तियों और इत्मीनान कल्ब हस्तियों की तरफ रजू करना पड़ेगा जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को ऐसे कच्चे हुजरों में गुजारा, ऐसी सादा बूदोबाश में गुजारा, और लोगों के कल्ब में उन्होंने इत्मीनान के चिरागों को रोशन किया। और ऐसी हस्तियों के साथ हमें कुर्ब जब तक इख्तियार नहीं होगा, तब तक हम उस एक हेवनली गाइडेड पीस से महरूम ही रहेंगे। तो ऐसे लोगों का कुर्ब और ऐसे लोगों की मोहब्बत हमारा जब तक ओढ़ना बिछोड़ना नहीं होगी, हम उस अज़ली और अब्दी इत्मीनान और सुकून से दूर ही हैं। और उसके लिए हमें सबसे पहले जदोजहद ये करनी चाहिए कि हमें अपने रहन सहन को और हमें अपनी खुराक को जब तक सादा नहीं करेंगे, जब तक उनको सादा से सादा नहीं बना लेंगे, तब तक हमें वो सुकून मुयस्सर नहीं होगा। उसके लिए एक बहुत लतीफ़ नुक्ता ये है कि आपके उस सवाल से कि आजकल के इंसान के लिए ये मसाइल बड़े ही ज़्यादा तकलीफ़ देह हैं कि उसको अपनी ज़रूरियात के लिए हर तरह की जदोजहद करना पड़ती है। हर तरह की जदोजहद के साथ उसे अब ये अंदाज़ा नहीं है कि वो जो माल और रिज़्क अख़ज़ कर रहा है अपनी जदोजहद से, उसमें कितनी शफाफियत और कितनी खालसियत है। अब जब तक हमारे ज़िक्र में, हमारे मेहनत में, हमारे मुजाहिदे में हमारी साफ़ और शफाफ रिज़्क और खुराक नहीं शामिल होगी, हमें वो कल्ब और वो सुकून से हम महरूम ही हैं।
تو اس طرح کی زندگی کو گزارنے والے لوگ، جو سادہ اور کچی جگہوں پہ رہنے والے اور اندر کے اتنے پکے لوگ اب ناپید ہو چکے ہیں، جن کی فکر اور جن کا نظریہ اور جن کی احساس اور جن کی ذمہ داری اتنی مضبوط کہ پہاڑ بھی ان کے سامنے اپنا دامن اور اپنی جگہ چھوڑ جاتے ہیں، اور ایسے کچی جگہوں پہ رہنے والے لوگ اندر سے اتنے مضبوط اب ناپید ہیں۔ اب اتنی بڑی عمارات میں رہنے والے لوگ اندر سے اتنے کمزور اور کچے ہیں کہ ان کے پاس ذمہ داری اور احساس نہ بھی کوئی چیز نہیں ہے، ان کے قلب خالی ہیں اس بات سے۔ تو یہ ایک فیضان ہے، ایک فیض ہے اس بات کا بھی کہ جو ہستی یہاں پر موجود رہی ہے، جنہوں نے ادھر اپنے فیوز و برکات سے بہت سارے لوگوں کو فیض یاب کیا، اور ان کی وجہ سے ایسے جو گھر آباد ہیں، جن کے پاس زیادہ وسائل نہیں ہیں لیکن ان کے پاس اطمینان ایسا ہے کہ ان کو کوئی پریشانی لاحق نہیں ہے، اس طرح سے کوئی جد و جہد، کوئی الجھن لاحق نہیں ہے۔ تو ہمیں یہ لوگ ہمارے لیے ایک عملی نمونہ اور ایک عملی مثال بھی ہیں کہ زندگی کو گزارنے کا لائف سٹائل ایسا ہونا چاہیے کہ انسان جو ہے وہ اپنی حیثیت سے نہیں پہچانا جاتا۔ حضرت امام حسین پاک کا فرمان علی شان ہے کہ انسان کو ہمیشہ انسانیت میں تلاش کرو، نہ کہ لباس میں۔ لباسوں کے اندر ہے انسان نہیں چھپا ہوتا، انسان انسانیت کے اندر چھپا ہوا ہے۔ آپ جب ملیں گے اپنا کردار کے ساتھ، کسی سے تعارف ہوگا، اس کے ساتھ چلیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ انسان لباس کے اندر چھپا ہوا ہے یا انسان کے اندر انسان چھپا ہوا ہے۔ تو انسانیت کا احترام کریں۔ انسان اپنے قد کاٹ سے، اپنی حیثیت سے بڑا نہیں ہے، وہ اپنے اندر کے اخلاق اور حسن سے بڑا ہوتا ہے، اپنے وسائل سے بڑا نہیں ہے، وہ اپنے مزاج کی اور لوگوں سے اخلاق کی بڑھوتری سے بڑا ہوتا ہے۔ تو یہ ایک پیغام ہے ہمارا آج کے اس پرفتن اور فاسٹ دور کے اندر کہ بھی اپنی لائف کو، اپنے رہن سہن کو جب تک ہم سادہ نہیں کریں گے تب تک ہم اس ابدی پیس سے، ازلی سکون سے محروم ہی رہیں گے۔ تو اپنی لائف کو پرسکون کریں، اپنے الجھنوں کو فنش کریں، ان کو ڈیلیٹ کریں، اور ایسی جگہوں کے اوپر اور ایسے معاملات کے اوپر اپنا رہن سہن رکھیں جہاں پر سادگی زیادہ غالب ہے، جہاں پر زیادہ اجلت نہیں ہے۔ اور یہ گھر اس یاسیسیت کی تصویر بنا ہوا ہے کہ جس میں محبت اور چاہت کا عملی نمونہ چھلک رہا ہے، تو جس میں کوئی اجلت نہیں ہے، کچھ جو بھی آ جائے اتنی سادگی کے ساتھ اس کا اہتمام کیا جاتا ہے، چائے یا پانی کا، اس میں کوئی بھگدڑ نہیں مچتی، جس میں کوئی تکلفات شامل نہیں ہے۔ تو انسان جب تکلفات سے آزاد ہو جائے گا تو یقیناً اپنی پیس اس کے ہاتھ میں ہوگی، اس کا اس کا قلب جو ہے، اس کا من جو ہے اطمینان سے بھرپور ہو جائے گا۔ تو یہ خالصتاً اس جگہوں پر، ایسی جگہوں کو فقراء درویشوں نے بہت پسند کیا ہے، کچی جگہوں کو، کچے حجروں کو، تو جہاں پہ انہوں نے آ کے اپنے یاد حق سے اپنا رابطہ قائم کیا اور مالک کی محبت کا دیپ اپنے من میں جلایا، اور اس کی روشنی ہزاروں کروڑوں انسانوں اور لوگوں تک پھیل گئی۔ اور یہ فیضان ہے حضور بابا فرید گنج شکر سرکار کے اس جگہ پہ، تو جس کی وجہ سے یہ نسبت کا سلسلہ جاری ہے۔ اور یہ آج کے سوال سے جو ہمارے سامنے بیٹھے ہمارے وہ خوبصورت محبت کرنے والے بھائی نے کیا ہے کہ آج کے دور میں انسان کو قلبی اطمینان کی طرف جانے کے لیے، اطمینان آپ کے قلب کے اندر پوشیدہ ہے، اس کو باہر نہ ڈھونڈیں آپ۔ قلب، اطمینان اور سکون آپ کے من میں چھپا ہوا ہے، اس کو اپنے من میں پہلے دیکھیں۔ جب یہ آپ کے من میں آپ کو مل گیا، یقین مانے آپ کو اس کی انتظامات کرنے کے لیے ظاہری طور پہ کوئی جد و جہد نہیں کرنی پڑے گی۔ یہ ایک کیفیت کا نام ہے، ایک کیف کا نام ہے اطمینان جو ہے۔ جب یہ آپ پہ طاری ہوگی تو آپ تمام غموں سے آزاد ہو جائیں گے۔ میرا آپ سب لوگوں کے لیے ڈھیر سارا پیار ہے، اور آج اس خوبصورت جگہ سے ہم آپ کو الوداع کرتے ہیں۔ پھر انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی بات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ والسلام۔